अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल कहानियाँ। मैं हूँ परनिया अजीज़। सिस्टर, मैं आज एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की तरफ, जिसका नाम है वफा के रस्तों पे। माहद की शादी की बात क्या चली, छोटी ताई ने फिर दिल पकड़ लिया। खुदा न खास्ता इन्हें माहद की शादी का ना कोई दुख था, ना गम, ना एतराज़। इनका तो सदा से एक ही दुख था, सानिया का कहीं रिश्ता नहीं लगा। इनका मखसूस जुमला, भला बताओ ये भी कोई दुखी होने वाली बात थी? बिल्कुल यही जुमला छोटे ताया ने कोई 50वीं बार इनसे बोला। हाँ, आपको क्यों दुख लगेगा? अब्बा मियाँ के बेटे जो ठहरे, जैसे इन्हें सानिया की बढ़ती उम्र ही नज़र नहीं आती, वैसे ही आपको भी नहीं दिखता कि इससे छोटों की शादियाँ मंगनियाँ इसी छत तले किस धूमधाम से निमटती जा रही हैं। छोटी ताई फिपक कर रो दी। वो बेचारी सीधी सादी औरत थी, लड़ना झगड़ना इन्हें नहीं आता था। बस सूं सूं कर रो कर एहतजाज रिकॉर्ड करवा देती। और अब्बा मियाँ ने भी इनकी पसपाई का खूब ही फ़ायदा उठाया था। हर साल इस घर में किसी न किसी का रिश्ता तय हो जाता, मंगनी की मिठाई बटती, शादियाने बजते, और हर बार छोटी ताई अब्बा मियाँ के हुजूर मिन मनाकर अर्जी पेश करती। अब्बा मियाँ, सानिया इन सबसे बड़ी है। आपने सबसे छोटी तौकीर तक का रिश्ता पक्का कर दिया। आखिर आप सानिया के लिए क्यों नहीं सोचते? वो रोहानसी हो जाती। और अब्बा मियाँ का भी वही सदा का जवाब था, कोई उम्र नहीं निकली जा रही, सानिया की फिक्र छोड़ दो छोटी दुल्हन। इनका इत्मीनान काबिले दीद होता। छोटी ताई शक्ल देख कर रह जाती, बकौल बड़े चाचू के तैमूर के। खुदा की कसम, सारा कसूर छोटी ताई की शराफत का है। इनकी जगह मेरी अम्मा होती तो इस वक्त सानिया आपी के 2-3 बच्चे यहाँ उछलते कूदते फिर रहे होते। तैमूर बड़े चाचू का छोटा सपोत, बकौल छोटे चाचू की अकलौती दख्तर तौकीर अनवर के। तैमूर भाई के ज़बान घर में सबसे लंबी है, ये तो अपनी बीवी की भी सास बन जाएंगे। वो कानों को हाथ लगाती। तैमूर की शोला ज़बानियों से पनाह, मगर इसके सिवा घर में सबको पता था कि इस सास नुमा शौहर की बेचारी बीवी वही गरीब बनने वाली थी। इसकी कम उम्र और सादा मिजाजी के सबब अब्बा मियाँ ने सख्त ताकीद की थी, इसे बिल्कुल अभी इस रिश्ते के से आगाह ना किया जाए। यूं भी वो घर में सबसे छोटी थी। नाजुक सी तौकीर का नाम इतना भारी और मर्दाना क्यों था? तो इसका सीधा सा जवाब ये था कि चूँकि वो अपनी अकलौती अम्मा की अकलौती बेटी थी, तो इसी हिसाब से अपनी नानी की अकलौती नवासी भी थी। सो बड़े अरमानों से नानी अम्मा ने इसका नाम तौकीर तजवीज़ किया था। और यहाँ भी किसी को एतराज़ की जुर्रत ना हुई कि खैर से तौकीर की नानी और दादी आपस में सगी खालाजाद और पक्की वाली सहेलियाँ थीं। नानी अम्मा की वफ़ात इसकी पैदाइश के अगले ही माह हो गई थी। सो इस गम में भी अम्मा भी दादी ने तौकीर का नाम अपनी सहेली की निशानी के तौर पर बदलने ना दिया। अब तो खैर अरसा हुआ, अम्मा भी बिराही अदम हो चुकी थीं। यूं भी घर में सिक्का अब्बा मियाँ का चलता था, सो वो अब भी सबके सरबराह के तौर पर इस घर में मौजूद थे। बात हो रही थी माहिद की शादी की। माहिद बड़े चाचू का बड़ा बेटा, तैमूर का बड़ा भाई था, घर के चंद सुलझे हुए बच्चों में से एक। इसका गुराफाल फुप्पो की बेटी माहा के नाम निकला। इन दोनों की ज़ाती पसंदीदगी अब्बा मियाँ की ज़ीरक निगाहों से बच ना सकी, लिहाजा इन्हें सबके सामने शर्मिंदा करने के बजाय सीधे सीधे तरीके से जायज़ बंधन में बांध दिया गया। इसके अलावा बड़े चाचू की सबसे बड़ी और अकलौती बेटी हानिया खैर से 2 साल पहले पियादे सुधार चुकी थी। छोटे ताया की सानिया के अलावा एक बेटी और थी, जो फुफ्फो के बड़े बेटे हारून से ब्याह दी गई थी। इन दोनों से छोटा एक बेटा था जो फ़िलहाल यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। इन सबसे परे इस घर में एक ख़ानदान सबसे बड़े ताया अब्बा और ताई अम्मा का भी था। इनके अकलौते बेटे फ़ारान भाई ताहाल कंवारे थे और अक्सर मंजरे आम से गायब ही रहते थे। कहा जाता है कि कुछ साल पहले जब वो अपनी तालीम मुकम्मल करके अपना अच्छा खासा कारोबार जमा चुके थे और ताई अम्मा इनके सर पर सहरा सजाने की तैयारियों में थी, तब अचानक एक दिन खबर मिली कि जिस ज़मीन पर फ़ारान ने अपनी छोटी सी फैक्ट्री डाली थी, वो ज़मीन नाजायज़ तजावज़ात की जद में आ गई थी। सो फैक्ट्री बंद करना पड़ी। ज़मीन चूँकि फ़ारान की अपनी नहीं थी, लिहाजा वो किसी कानूनी मामले में नहीं घसीटे गए, मगर नुकसान बहरहाल इन्हें भी खासा हुआ। इनका जमा जमाया कारोबार ख़तरे में पड़ गया और इस परेशानी में वो सबसे लाताल्लुक़ हो गए। ऐसे में शादी का मामला आज खुद ही ठंडा पड़ गया। कुछ अरसे सोच बचार के बाद फ़ारान ने अपना बोरिया बिस्तर समेटा और शहर छोड़ गए।
کچھ دوستوں کی مدد سے دوسرے شہر وہی کام پھر سے شروع کیا اور کام جم گیا۔ روزگار کی وجہ سے فاران کا ٹھکانہ بھی بدل گیا، اب وہ مہینے 2 مہینے میں ایک چکر گھر کا لگا لیتے تھے۔ ینگ پارٹی میں سے کوئی نہیں جانتا تھا کہ فاران بھائی کی شادی کس سے ہونے والی تھی، کیونکہ تائی اماں نے صرف شوشہ چھوڑا تھا، باقاعدہ بات کرنے کی نوبت نہیں آئی تھی، لہٰذا گھر میں کسی کو بھی ٹھیک سے اس بات کا علم نہیں تھا، مگر تیمور کو پکا یقین تھا کہ ابا میاں کو تو ضرور ہی اس سارے معاملے کی خبر تھی، کیونکہ ان کی مرضی اور دخل اندازی کے بغیر تو گھر میں کھانا تک نہیں پکتا تھا، تو پھر کیسے ممکن تھا کہ سب سے بڑے اور لاڈلے پوتے کی شادی کا معاملہ ان سے مخفی رہتا۔ بات ٹھیک تھی، مگر کسی بڑے سے پوچھنے کی ہمت بہرحال ان میں سے کسی میں نہیں تھی۔ پھر جس طرح ابا میاں نے ثانیہ آپی کے معاملے میں بے نیازی طاری کر رکھی تھی، ویسے ہی فاران بھائی کا نام بھی وہ کبھی نہیں لیتے تھے۔ ملنے جلنے والوں میں یہ بات اکثر ہی موضوع گفتگو رہتی تھی، مگر ابا میاں سے براہ راست کوئی بھی کچھ نہ کہتا تھا، بس ایک تیمور ہی تھا جسے ہر تھوڑے دن بعد فاران اور ثانیہ کا غم ستاتا تھا۔ اب اپنی اماں محترمہ کے پہلو میں بیٹھی ثانیہ کو دیکھ کر اس کی زبان میں کھجلی ہوئی۔ ہائے ثانیہ آپی، کاش میں آپ سے بڑا ہوتا تو آپ جیسی لڑکی کو کبھی ہاتھ سے جانے نہ دیتا۔ اس کی بے پرگی اڑانے پر بڑی چچی نے رج کے اسے گھورا تو جوڑے پیک کرتی ثانیہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ ہاں، اور آپ کی لمبی زبان کے جوہر دیکھ کر ثانیہ آپی آپ کی روز مار لگاتیں۔ پاس سے گزرتی توقیر نے فوراً لقمہ دیا۔ اس بار تیمور کا قہقہ سب سے بلند تھا۔ بڑی چچی بھی سر نیچا کر کے مسکرا دیں۔ ویسے تیمور، مجھے تو اب بھی تمہارے مستقبل کے آثار کچھ ایسے ہی نظر آ رہے ہیں، ثانیہ نے دہلیز پار کرتی توقیر کو دیکھ کر کہا۔ تیمور پھر ہنس دیا۔ چھوڑیں آپی، اسے تو یہ سنتے ہی ہارٹ اٹیک آ جائے گا، وہ بھی ماں کا لحاظ کیے بغیر بولا۔ اچھا چپ، خبردار جو کبھی اس کے سامنے یہ شوشہ چھوڑا، وقت آنے پر ہم خود ہی بتا دیں گے۔ چچی نے اسے گھرکا۔ تو کب آئے گا وہ وقت؟ وہ دو بدو بولا۔ چچی نے سر پکڑ لیا۔ ثانیہ ہنس دی۔ دیکھو اس بے شرم کو، وہ اس کا سر ہلا کر خود اٹھ گئیں۔ چچی کا تو لحاظ کر لیا کرو بے صبرے، ثانیہ نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ وہ بے پرواہی سے ہنس دیا۔ ثانیہ پھر جوڑوں کے ساتھ مصروف ہو گئی۔ یہ فاران بھائی کب آئیں گے؟ 3 دن بعد تو رسمیں شروع ہو رہی ہیں۔ اسے پھر فاران کا دورہ پڑ گیا تھا۔ ثانیہ چونک کر اسے دیکھا جیسے اسے خود یہ خیال ابھی آیا ہو۔ پتہ نہیں، ان کے بارے میں تو بس ابا میاں کو ہی ٹھیک سے پتہ ہوتا ہے، ویسے بھی وہ کون سا ہر تقریب میں شرکت کرتے ہیں، وقت ہوا تو آ گئے ورنہ نہیں۔ اس نے لاپرواہی سے کہتے ہوئے دوپٹے کو تہہ کیا۔ ویسے ثانیہ آپی، آپ کو تو پتہ ہوگا کہ تائی اماں نے فاران بھائی کے لیے کس لڑکی کو پسند کیا تھا۔ تیمور کی رگِ جاسوسی پھر بھڑک اٹھی۔ پتہ نہیں تیمور، میں اس وقت کالج میں پڑھتی تھی۔ فاران بھائی بہت خوش رہتے تھے، ہر وقت ابا میاں سے راز و نیاز میں مصروف رہتے اور کسی سے ان کے گھر میں اتنی بے تکلفی نہیں تھی، مگر جب ان کا بزنس ٹھپ ہوا وہ اچانک بہت خاموش رہنے لگے اور پھر چلے ہی گئے۔ تایا ابا، تائی اماں نے پلٹ کر نام نہیں لیا ان کی شادی کا۔ مجھے تو لگتا ہے وہ لڑکی فاران بھائی کی اپنی پسند تھی اور یقیناً اس نے بھی انکار کر دیا ہوگا، ورنہ وہ یوں شہر چھوڑ کر تو نہ جاتے۔ ثانیہ آج پہلی بار تفصیل سے بولی تھی۔ تیمور بہت دھیان سے ساری بات سن رہا تھا۔ اور آپ سے کیا بیر ہے ابا میاں کو؟ اس کے اچانک سوال پر ثانیہ کا دھیان ٹوٹا۔ اللہ نہ کرے، مجھ سے کیوں بیر ہونے لگا انہیں؟ مجھ سے تو وہ سب سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ اس نے برا سا منہ بنا کر تیمور کو گھورا۔ پھر آپ کے لیے آنے والے ہر رشتے کو کیوں انکار کر دیتے ہیں وہ؟ تیمور آج سارے جواب جان لینا چاہتا تھا۔ مجھے ابا میاں پر پورا بھروسہ ہے، وہ میرے لیے جو بہتر سمجھتے ہیں وہی کرتے ہیں۔ امی کو بھی میں یہی سمجھاتی ہوں، مگر وہ ماں ہیں، ان سے میں نہیں لڑ سکتی۔ اور رہا سوال رشتوں کا، تو جب مجھے کوئی جلدی نہیں تو باقی لوگوں کو کیا پریشانی ہے؟ جب اللہ نے لکھا ہوگا ہو جائے گا۔ اس کے لہجے کا سکون اس کے اندرونی اطمینان کو ظاہر کر رہا تھا۔ جبھی چھوٹی تائی نے اسے آواز دی تو وہ تیمور سے معذرت کرتے ہوئے چلی گئی۔ گھر کے دونوں بڑے کنوارے ہوں نہ ہوں، اس بات کا آپس میں تعلق ضرور ہے، تیمور نے کمرے سے نکلتی ثانیہ کو دیکھ کر سوچا تھا۔